अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब, कल से तो एक अजीबो गरीब किस्म की कैफियत है कि मुझे बखुदा यकीन करें, मैं बिल्कुल सच्ची बात आपसे करने लगा हूं कि मुझे कल से ये एहसास हुआ है कि यार आप लोग हम कितनी एक दूसरे के साथ मोहब्बतें बांट रहे हैं। कि मैंने नंबर क्या दिया कि कुछ यार दोस्त कह रहे थे कि अब आपकी आत्मा रुल जानी है। अब जनाब देखिएगा, आपने बहुत गलती की है। तो मैंने तब भी कहा कि मैंने कोई कतन गलती नहीं की है कि यार जो हमारे चाहने वाले हैं उनके साथ हमारे रवाबित इस्तवार हों, तो इससे बड़ी और क्या बात होगी। तो खैर वही हुआ, नंबर देने की देर थी, तुरंत जनाब ठक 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 करके टेक्स्ट मैसेजेस और कॉल्स आने लग गई। और ये सिलसिला रात को उस वक्त थमा है जब कि मुझे अपना फ़ोन बंद करना पड़ा। मैंने बंद वैसे मैं करके ही सोता हूँ अपना फ़ोन, लाइक लेट से 12 साढ़े 12 बजे, क्योंकि मैंने अर्ली मॉर्निंग एक दफ़ा उठना होता है। तो मैं 12 साढ़े 12 बजे तक जिन जिन दोस्तों को सुन रहे हैं उनसे जनाब मैंने कॉल्स ली भी हैं, और उनके लाइक जो टेक्स्ट मैसेजेस थे, व्हाट्सएप थे, वो भी जनाब रिसीव किए हैं। और पता चला है कि जनाब ये आप लोग तो वाकई, मैं तो पहले शायद लफाजी समझ रहा था, लेकिन आप वाकई बहुत प्यारे लोग हैं, बहुत मोहब्बत खोरे हैं। मोहब्बत खोरे कोई मोहब्बत मिलती होती है, याद रखिएगा। तो कुछ दोस्तों ने जनाब फ़ौरी तौर पर अपने मसाइल भी बताना शुरू कर दिए, वो भी मुझे अच्छा लगा कि भी ये मसले मसाइल सुनने के लिए तो ये फ़ोरम बनाया है हमने। और एक दोस्त ने, अभी उसका बड़ा जिक्र करेंगे, कुछ बड़े गंभीर किस्म के मसाइल भी हैं कंसल्टेंसी के हवाले से, इमिग्रेशन के हवाले से। आपको पता ही है डे वन से फ्रॉड बाजियाँ भी होती हैं। सो फ्रॉड्स के तदारुक के लिए ये एक नाचीज़ कह लें कि खाकसार ने एक फ़ोरम बनाया है कि कुछ दोस्त मज़ीद लुटने पुटने से इसी तरीके से ना उनका ख्याल रखा जाए, कि वो उनको रोका जाए कि रुक जाएं, कि मज़ीद, चूँकि फ्रस्ट्रेशंस है ना, बंदा क्या करे बेचारा, चारों नाचार अपने मामलात लगा देता है और उसके पास कोई चॉइस नहीं होती। तो इसी तरह ही एक ख़ातून हैं, एक बीबी हैं, यूएई में अभी मतलब जॉब के सिलसिले में रुके हुई हैं। उन्होंने मुझे कहा था कि मेरा मसला ये है कि मेरे जो फियांसे हैं वो भी यहीं पे ही हैं, दुबई में। हम दोनों जाके हमने अल्लाह ताला से दुआ की है कि या अल्लाह हमें इस काबिल कर कि हम अपना निकाह मस्जिद नबवी में करें। अच्छा जी, ये बहुत बड़ी बात है, बड़ी सादत हो जाएगी अगर ये हो जाती है। तो मैंने पूछा, बीबी आपके पास डॉक्यूमेंट्स या बाकी दीगर चीज़ें, क्योंकि वो पता ही है वली, और वहाँ पे ये बड़ा सिलसिला बनता है कि आप महरम, नामहरम और गैर महरम क्या है टर्मिनोलॉजी, उसके बगैर तो सऊदीया जा नहीं सकते हैं अनटिल यू अटेन अ सर्टन एज। उससे पहले इफ़ यू आर अ फीमेल तो यू मस्ट लाइक अ कंपनी विद समबडी हु शुड बी योर महरम, और आपका रिश्ते में हो, ब्लड रिलेटिव, भाई हो सकता है, हस्बैंड हो सकता है, बाप हो सकता है, बेटा अगर बड़ा हो गया तो वो भी मतलब बाले गया। तो अब मैंने कहा कि ये जो मसला है ना, ये बड़ा शरई सा मसला है, हमारा दीनी भी है। तो इसको तो मैं दोस्तों के आगे रख दूंगा कि भाई आपने बताना है कि पॉसिबल कैसे होगा, क्या सऊदी कवानीन क्या कहते हैं इस बारे में। तो मैंने तो उनको मशवरा दिया था कि बीबी आपने अगर सादगी के साथ निकाह करना है तो पाकिस्तान में बड़ी बेशुमार अल्लाह के घर हैं, वहाँ किसी मस्जिद में जाके कर लें। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमारी ये ख्वाहिश है। तो फिर ख्वाहिश तो होती है, और बड़ी मतलब एक खूबसूरत ख्वाहिश है, मैं समझता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा की जनाब ज़ियारत भी हो जाए और वहाँ पे जाके तो वो अपना निकाह करें, और बड़ा मसनून और बड़ा नेकी का भी वो सिलसिला होगा, उसमें बरकत भी, हमारा बहसीत मुसलमान हम सोचते हैं कि ज़्यादा बरकत पड़ेगी। तो बहरहाल ये अब आप लोगों के आगे मैं रखता हूँ कि इस पे ज़रूर अपने अपने मतलब व्यूज़ दीजिएगा, बताइएगा कम्युनिटी गाइडलाइंस को सामने रखते हुए, क्योंकि एक बच्ची का मामला है, फ़ीमेल का है। तो वैसे तो माशाल्लाह आप सारे इतने उम्दा लोग हैं कि मुझे कभी भी कुछ इस तरह, मुझे बुरा भला कह लें, वो गुस्से में आके बंदा कह ही देता है, कोई बात नहीं, सर आँखों पर। हमेशा कहा है कि अगर आप गुस्से में होंगे, कि सबसे बड़ी रीज़न आजकल जो हालात चल रहे हैं यहाँ पे, तो गुस्सा और पता नहीं क्या इनटॉलरेंस का मुजाहरा हम लोग कर रहे होते हैं, उसकी वजूहात हैं। बहरहाल ये एक सिलसिला है, आपने ज़रूर बताना है। हम बढ़ते हैं अपनी ख़बरों की तरफ, कुछ फ्रॉड्स का भी जिक्र करेंगे अपने इसी व्लॉग में। एक ख़बर बड़ी अच्छी आपको देते हैं कि वो भी दुबई से उसका ताल्लुक़ है, कि दुबई अब एयर टैक्सी स्टार्ट करने को जा रहा है। ये हमारी पहली खबर है दोस्तों, दुबई एयर टैक्सी का आगाज़ करने को जा रहा है 2026 में। वो कहते हैं जनाब ये बिल्कुल इन फंक्शन हो जाएगी, और 4 स्टेशन उन्होंने चुने हैं दुबई के, जिसमें वो कहते हैं कि जनाब हम ये मुसाफिरों को एक जगह से दूसरी जगह विद इन नो टाइम, 320 किलोमीटर पर आवर उसकी रफ़्तार होगी। ये जहाज़ है, ज़ाहिरी बात है, 4 सीटर है,
تو 4 سواریاں بیٹھ سکتی ہیں. اور اس میں ایک چیز بتاؤں کہ یہ ورٹیکل اس کی اڑان ہوئے گی. مطلب یہ نہیں کہ اس کے لیے مطلب کوئی رن وے شن وے کی ضرورت نہیں ہے. ایسے اوپر اٹھے گا اور ایسے ہی نیچے اتر جائے گا. اور یہ بڑے بڑے ہوٹلس کے اوپر جیسے ہیلی پیڈ نہیں بنے ہوتے، اسی طرح چھوٹی سی جگہ اس کو چاہیے ہوگی. اور پام جمیرہ بیچ سے وہ کہتے ہیں کہ اگر ایئرپورٹ جانا ہے تو صرف 10 منٹ میں پہنچ سکتا ہے بندہ، جبکہ اگر آپ بائی روڈ جائیں گے تو 45 منٹ لگ جاتے ہیں، اس سے بھی شاید زیادہ لگ جاتا ہے کیونکہ آج کل رش بہت ہوتا ہے وہاں پہ. تو لیکن اس منصوبے پر اب چونکہ کام شروع ہو گیا ہوا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ بہت جلدی یہ سلسلہ کریں گے، اور اسٹیشنز چونکہ ابھی فی الحال 4 ہیں، اس کو بڑھا دیے جائیں گے. اچھا خیر جناب، دبئی کے بعد ہم آتے ہیں اپنے اصل ٹاپک کی طرف، کیونکہ ہمارا زیادہ تر اب رجحان یا جھکاؤ میں نے دیکھ لیا ہے کہ دوست بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اپ ڈیٹ دیں امیگریشن ویزا کے حصول کے لیے. آپ کو بتایا تھا پہلے بھی ہم نے کہ 1.5 سال میں تقریباً 15 لاکھ لوگ جا چکے ہیں یہاں سے. 15 لاکھ 1.5 ملین صرف 1.5 سال میں. کتنے لوگ ہیں مطلب، اور ابھی بھی جا رہے ہیں کہ وہ منسٹری آف انٹیریئر نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے بھائی، روز کی بیسس پہ اتنے پاسپورٹ کا اجرا نہیں ہم کر سکتے ہیں. 50,000 ڈیلی وہ کہتے ہیں جناب کہ اپلیکینٹس آئے ہوئے ہیں. اچھا خیر، اب جب صورتحال ایسی ہونا تو اس وقت چونکہ نا امیدی اور فرسٹریشن بدرجہ اتم موجود ہوتی ہے ہر بندے میں، تو ایک ہمیں دوست نے جیلم سے فون کیا، بتایا کہ جناب میرے ساتھ ایک فراڈ ہونے کو جا رہا ہے، میں کیا کروں. وہ بھی آب ایل مجھے مار. فراڈ کیا ہے وہ بتاتے ہیں کہ کینیڈا کا فری ویزا اور ٹکٹ ایک کمپنی یا کنسلٹنسی ہے، کینیڈا بیسڈ ہے، تو وہ دے رہی ہے. تو کہتا کہ میں تو حیران ہوا کہ بھئی اس میں کیا امر مانے ہیں، تو ہم کر لیں. تو پھر بالآخر انہوں نے ایک تصویر بھی لگائی، ایک سکھ صاحب ہیں، ہم آپ کو اس کی تصویر دکھاتے ہیں، اور پھر ان کی کنسلٹنسی کی تصویریں، ان کے آئی ڈی کارڈ، وہاں کا جو کارڈ ہے ورک پرمٹ سب کا دکھا رہے ہیں. تو نکلا کیا کہ جی آپ 20,000 روپیہ فلانے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیں، یہ آپ کے دستاویزات کے پیسے ہیں. اور وہ کسی زرینہ بی بی کے نام پہ پاکستان کا لوکل نمبر ہے. اس طرح لوگ لوٹتے ہیں. تو میں یہاں پہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ جو صاحب ہیں، ہی مے ناٹ بی اے فراڈسٹر، ان کے نام کو یوز کیا جا رہا ہے. وہ ہی لکس لائک اے گڈ، پتہ چلتا ہے کہ ایک ٹھیک ٹھاک کوئی کنسلٹنسی ہے. تو بھائی کون سا کنسلٹنٹ ہے جو آپ کو ٹکٹ بھی فری دے گا اور ویزا بھی فری دے گا؟ تو آپ اتنی تو عقل رکھتے ہیں کہ وہ 20,000 روپیہ آپ سے ہتھیانا چاہ رہا ہے. اس طرح کے بے شمار کالز اور بھی دوست بتا رہے ہیں، آ رہے ہیں کہ جناب ہماری جی پروموشنل سکیمز ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو خدا را ان سے بچیں، پہلے ہی ہم لٹے پٹے ہیں، تو مزید ہم مطلب اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. اچھا، آپ کو کل سے جو میں دوستوں کو بتا رہا ہوں، ابھی سن رہے ہیں آپ سارے اس میں سے بے شمار لوگ، کہ ہم ایک لائیو پوڈ کاسٹ کا آغاز کرنے کو جا رہے ہیں. لائیو پوڈ کاسٹ کیا ہوگی کہ ہم اپنے ساتھ ایک سینئر کنسلٹنٹ کو بٹھائیں گے، اور جناب وہ سینئر کنسلٹنٹ کیا ہوں گے کہ آپ کے تمام تر سوالوں کے جواب دیں گے. جو کوئریز آپ کے ذہن میں آتی ہیں، لائیو کالز بھی لیں گے، لیکن سم ٹائمز جب زیادہ کال ہوتی ہیں تو باٹل نیک آتی ہے، تو آپ پریشان نہ ہوئیے گا. ہم چونکہ لائیو ریئل ٹائم میسیجز ہمارے پاس آ رہے ہوں گے، تو ہم ان کو اب چونکہ آپ کی آئیڈینٹی وہ سامنے نام تو آ جاتا ہے. میں نے بھی آپ کے جو میرا خیال کل سے کچھ 100 یا 450 لوگوں نے مجھے، جن کے میں نے سیو کر لیے ہیں ناموں کے ساتھ، ان کے نمبر، ان کی سٹیز، تو ان سے ہم جواب ان کو دیں گے. جو وہ سوال کرتے ہیں آپ ٹائپ کریں، فوراً پہنچے گا. فوراً ہمارے کنسلٹنٹ کو ہم بتائیں گے کہ جناب یہ جو ہمارے دوست ہیں، آصف ہیں، راشد ہیں، علی ہیں، فلانے شہر سے، کوئی خانے وال سے، کوئی سیالکوٹ سے، کوئی لاہور سے، جو بھی شہر ہے، یہ ان کی کوئری ہے، تو فوری طور پر بتائیں. تو یہ ہم 1 گھنٹے کی پوڈ کاسٹ کیا کریں گے ہر ہفتے، تاکہ آپ کو اس میں زیادہ سے زیادہ معلومات مل سکے. تو جناب یہ ہماری جو چند ایک گزارشات، چند ایک چیزیں ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. سٹارٹ میں ہم نے کہا تھا کہ وہ ایک خاتون کی ایک کوئری آئی ہے، اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا. ایسے دوست احباب جو سعودیہ میں مقیم ہیں بہت عرصے سے، کیونکہ وہ وہاں پہ پوری جانکاری رکھتے ہیں. ہمارے ایک بڑا پیارا بھائی ہے وہاں پہ، ریحان، آپ سے میں مخاطب ہوں کہ آپ چونکہ کافی وہاں پہ اپنے لوکل جو ہمارے یہاں سے گئے ہوئے دوست احباب ہیں، ان کا مطلب کام، ان کے لیے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے بھی بہت سارے فورم چلا رہے ہیں. تو آپ اس کی جانکاری لیں ان ٹرمز آف دیئر ایگزسٹنگ رولز اینڈ ریگولیشنز، کہ کیا یہ پاسبل ہے. کین شی فلائی ٹو سعودیہ ٹو ہیو ہر سیلف نکافائڈ. تو یہ ساری چیزیں ہیں سننے والی، سوچنے والی. ہمیں ضرور بتائیے گا، ہم انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.